बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो जी, आज हम बनाने जा रहे हैं शामी कबाब। ये शामी कबाब बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही स्पाइसी और फ्लेवरफुल बनते हैं और ये बहुत ही ऑथेंटिक रेसिपी है। अगर आप मेरी पूरी वीडियो को फुल वॉच करेंगे तो इंशाल्लाह आप भी इससे अच्छे शामी कबाब घर में बना सकेंगे। बस चंद अहम बातें हैं जिनको हमने फॉलो करना होता है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है। अब मैंने उसके अंदर एक पाव यानी 250 ग्राम चने की दाल डाल दी है, जो कि 2 से 3 घंटे पहले से मैंने भिगो के रखी हुई थी। अब मैंने आधा किलो कीमा लिया है, यानी 500 ग्राम कीमा है ये हमारा। ये बीफ का कीमा है जो मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया है। इसके बाद मैंने 2 अदद प्याज ली, जिसे मैंने काट के इसके अंदर शामिल कर दिया है। इसके बाद ये मैंने लहसुन लिया है, जो कि तकरीबन 1 टेबलस्पून लहसुन बनता है, वो मैंने साबुत इसके अंदर डाल दिया है। 4 से 5 मैंने हरी मिर्चें ली हैं। उसके बाद ये 3 से 4 टुकड़े मैंने अदरक के लिए हैं। ये तमाम चीज़ें मैंने इस दाल और कीमे के अंदर शामिल कर दी हैं। अब जी यहाँ पे मैंने खड़े मसाले लिए हैं। 1 टेबलस्पून मैंने काली साबुत मिर्च ली है। उसके बाद मैंने 1 टेबलस्पून साबुत धनिया लिया है। 3 से 4 टुकड़े मैंने दालचीनी के, 3 से 4 लौंग, 2 अदद बड़ी इलायची, 1 बादियान का फूल और 3 मैंने छोटी इलायची ली हैं। 2 मैंने तेज़पात लिए हैं, जिनको तोड़ के मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब ये तमाम चीज़ें हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। अब जी हम इसके अंदर कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। सबसे पहले मैंने ली है 1 टेबलस्पून हल्दी। इसके बाद मैंने ली है 1 टेबलस्पून बारीक पीसी हुई सुर्ख मिर्च। इसके बाद जी मैंने 1 टीस्पून इसके अंदर नमक का शामिल कर दिया है। अब इन तमाम चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तमाम मसाला जात और तमाम जो हमने इससे के अंदर स्पाइसेस शामिल किए हैं वो अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब हम जो नेक्स्ट चीज़ इसके अंदर डालेंगे वो है जी पानी। पानी हमने इसके अंदर इतना शामिल करना है कि ये दाल और जो हमारा कीमा है अच्छी तरह से पक जाए। यहाँ पे मैंने तकरीबन 1 लीटर के करीब पानी इसके अंदर शामिल कर दिया है। पानी आपने अपने बर्तन के हिसाब से लेना है, यानी जिस तरह का आप बर्तन होगा, मसलन अगर आप प्रेशर कुकर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें कम पानी डलेगा। अब अगर आप कोई किसी देगचे में ये बॉयल कर रहे हैं तो उसमें पानी ज़्यादा जाएगा। यानी जो आपका बर्तन उस हिसाब से आप पानी शामिल कर सकते हैं। बस पानी इतना हो कि आपकी तमाम चीज़ें अच्छी तरह से पक जाएँ, क्योंकि अगर पानी ज़्यादा होगा तो बाद में ड्राई करने इसको मुश्किल हो जाएगा। अब मैंने प्रेशर कुकर का ढक्कन अच्छी तरह से बंद कर दिया है। अब हम इसको चूल्हे पे रखेंगे और इसको पकाएंगे। अब इसको पकते हुए तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं। अब मैंने इसका ढक्कन उठा दिया है। अब ये देखिए पानी हमारा तकरीबन ड्राई हो गया है। बस इसके अंदर थोड़ा बहुत पानी है, जो अभी हम इसको ढक्कन खोल के इसका तो तेज़ आंच पे इसको ड्राई कर लेंगे। अब हमने इसका ढक्कन बंद नहीं करना, बल्कि थोड़ी देर तेज़ आंच पे इसको अच्छी तरीके से पानी को ड्राई करेंगे। इतनी देर के ये हमारा सारा पानी अच्छी तरह ड्राई हो जाए। दाल और कीमा हमारा बहुत अच्छे से पक गया है। ये देखिए दाल हमारी अच्छे तरीके से गल गई है और कीमा भी बड़े अच्छे तरीके से गल गया है। बस सिर्फ हमने पानी को अच्छे तरीके से ड्राई करना है, ताकि कबाब हमारे अच्छे तरीके से बन सकें। अगर इसके अंदर पानी होगा तो कबाब अच्छे नहीं बनेंगे, नरम बनेंगे और वो बाद में उनकी शेप भी नहीं आएगी। इसलिए पानी को पहले हमने अच्छी तरह ड्राई कर लेना है। अब जो थोड़ा बहुत पानी था वो ड्राई हो गया है। अब जो हमने इसके अंदर खड़े मसाले डाले थे वो सारे मैंने निकाल लिए हैं, क्योंकि उनका फ्लेवर इसके अंदर आ गया है। अब हमने ये सारे मसाले जो हैं निकाल लेने हैं। इसके बाद ये मैंने एक मैशर ले लिया है। मैशर की मदद से मैं इस दाल और कीमे को अच्छी तरह मैश कर लूँगी। अब ये बड़ी आसानी से हमारी दाल और जो कीमा है वो मैश हो जाएगा। इसको बारीक पीसने के लिए आप कुंडी और डंडे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, आप चॉपर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने मैशर की मदद से इसको अच्छी तरीके से पीस लिया है। अब ये हमारे पास एक बेहतरीन सा मसाला बन गया है। कबाब बनाने के लिए ये मसाला हमारा रेडी हो गया है। अब मैंने इसको एक अलग बर्तन में निकाल लिया है। अब हम इसके अंदर बाकी तमाम स्पाइसेस और हरे मसाले शामिल कर देंगे। अब जी मैंने इसके अंदर 1 टीस्पून बारीक पिसा हुआ धनिया और 1 टीस्पून बारीक पिसा हुआ ज़ीरा मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया है। धनिया और ज़ीरा डालने के बाद अब हम हरे मसाले लेंगे। यहाँ पे जी मैंने हरे भरे मसाले ले लिए हैं। सबसे पहले मैंने बारीक कटा हुआ धनिया लिया है। उसके बाद पुदीना, 2 लेमन और हरी मिर्चें जो कि मैंने चॉप कर ली हैं। अब मैंने 3 से 4 हरी मिर्चें ली थी। ये तकरीबन 1 टेबलस्पून बनता है मिर्चों का पेस्ट। इसके बाद ये धनिया बारीक कटा हुआ वो इसके अंदर शामिल करेंगे। इसके बाद मैंने पुदीना लिया है जिसको मैंने हाथों से तोड़ के इसके अंदर शामिल कर दिया है। ये हरे मसाले देखने में भी बहुत खूबसूरत लगते हैं और खाने में भी इनका जायका बहुत अच्छा आता है कबाबों के अंदर।
یہ ساری چیزیں ہم نے اچھے سے اس کے اندر شامل کر دینی ہے۔ اس کے بعد جو ہم نے لیمن لیے تھے، 2 لیمن میں نے اس کے اندر نچوڑ دیے ہیں۔ لیمن ڈالنے سے اس کا ذائقہ جو ہے بہت ہی مزے کا آتا ہے۔ یہ سارے لیموں میں اس کے اندر ایک ایک کر کے نچوڑ دوں گی۔ یہ تمام چیزیں شامل کرنے کے بعد اب میں اس کو اچھے طریقے سے مکس کر دوں گی۔ اس سٹیج پہ جب آپ مکس کر رہے ہوں تو آپ نمک وغیرہ چکھ سکتے ہیں، اگر نمک کم ہو تو آپ اور بھی شامل کر سکتے ہیں، لیکن یہ ایک پرفیکٹ ریسپی ہے۔ یقین کریں تمام سپائسز بالکل اس کے اندر پرفیکٹ ہیں، اور اس کا ٹیکسچر دیکھیں آپ ہمارے کتنا اچھا یہ مسالہ تیار ہوا ہے۔ اس سے بڑے بہترین کباب بنیں گے ہمارے۔ اب یہ ایک پرفیکٹ مسالہ ہمارا تیار ہو گیا ہے، اس سے ہمارے بڑے اچھے کباب تیار ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو لگے کہ آپ کے کباب نہیں بن رہے تو آپ اس کو تھوڑی دیر کے لیے فریج میں رکھ دیں، اس کے بعد آپ اس سے کباب بنائیں۔ اب میں نے ہاتھوں کو آئل لگا لیا ہے۔ اب میں نے تھوڑا سا مکسچر جو ہمارا بنا ہوا ہے ہاتھوں میں لے لیا ہے۔ اب ہم گول گھماتے ہوئے ایک چھوٹا سا اس کا پیڑا سا بنا لیں گے۔ اس کے بعد ہم اس کو کباب کی شیپ دیں گے۔ اس طرح یہ ہمارے کباب بڑی اچھی سے شیپ کے بن جاتے ہیں۔ ایک ہاتھ کی ہتھیلی پہ رکھتے ہوئے ہم دوسرے ہاتھ سے اس کو پریس کریں گے تو یہ ایک بہترین سا شامی کباب ہمارا بن جائے گا۔ یہ دیکھیں کتنا پیارا ہمارا شامی کباب تیار ہو گیا ہے۔ اب یہاں پہ میں نے ایک ٹرے لے لی ہے جس کے اندر میں نے ٹیشو رکھ دیا ہے۔ اس کے اوپر ہم سارے 1 بائی 1 کر کے کباب بناتے جائیں گے اور اس کے اوپر ہم رکھتے جائیں گے۔ آپ کباب بناتے ہوئے اس مسالے کا ٹیکسچر دیکھیں کہ کتنا اچھا ہمارا یہ مسالہ ریڈی ہوا ہے اور ہمارے کتنے اچھے اس سے کباب بن رہے ہیں۔ آپ بھی اسی طریقے سے ضرور کباب بنائیں۔ کبابوں کو میں 1 بائی 1 کر کے بنا رہی ہوں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آ رہی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ ضرور بتائیں کہ آپ کے کباب کیسے بنے ہیں۔ یہ بہت ہی آسان ریسپی ہے اور اس طریقے سے آپ بہت ہی اچھے شامی کباب بنا سکتے ہیں۔ بس آپ نے شامی کباب بناتے ہوئے ریشو کا دھیان رکھنا ہوتا ہے، یعنی یہاں پہ میں نے ½ کلو قیمہ لیا ہے اور میں نے 1 پاؤ چنے کی دال لی ہے۔ اس طرح آپ اگر زیادہ بنا رہے ہوں تو آپ اسی مقدار کو زیادہ کر سکتے ہیں، اگر کم بنا رہے ہوں تو کم کر سکتے ہیں۔ باقی تمام سپائسز آپ اپنی مرضی کے مطابق کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ اب ہم ان شامی کباب کو فرائی کر لیں گے۔ یہاں پہ میں نے ایک انڈا لے لیا ہے، اس کو میں نے اچھی طرح پھینٹ لیا ہے۔ آپ انڈے کے بغیر بھی شامی کباب فرائی کر سکتے ہیں، لیکن انڈا لگانے سے پھر ہمارے کباب ٹوٹتے نہیں ہیں اور یہ اچھے سے فرائی ہو جاتے ہیں۔ یہاں پہ میں نے ایک توا گرم کر لیا ہے، توے پہ میں نے 3 سے 4 چمچ کوکنگ آئل کے ڈال دیے ہیں۔ ان کبابوں کو ہم نے شیلو فرائی کرنا ہے، ڈیپ فرائی نہیں کرنا ہے۔ 3 سے 4 چمچ میں نے کوکنگ آئل ڈالنے کے بعد اس کو اچھی طرح گرم کر لیا ہے۔ یہاں پہ اب میں نے ایک شامی کباب لے لیا ہے، اس کو میں نے انڈے میں اچھی طرح ڈپ کر لیا ہے۔ ڈپ کرنے کے بعد اب میں نے اس کو توے پہ ڈال دیا ہے۔ اتنا آئل آپ کا گرم ہونا چاہیے، نہ ہی زیادہ گرم ہو کہ جب ہم کباب ڈالیں تو یہ جل جائیں۔ اب لو ٹو میڈیم فلیم پہ ہمارے جو کباب ہیں وہ ایک طرف سے فرائی ہو گئی ہیں۔ اب میں نے ان کی سائڈ ٹرن کر دی ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا پیارا گولڈن سا کلر ان کا آ گیا ہے۔ اب ہم ان تمام کبابوں کو ایک ایک کر کے ان کی سائڈ چینج کر دیں گے تاکہ تمام کباب جو ہیں ہمارے اچھی طرح سے فرائی ہو جائیں۔ اب کباب ہمارے فرائی ہو گئے ہیں، میں نے ان کو ایک ایک کر کے ٹرے میں نکال لیا ہے۔ ماشاءاللہ ان کا کلر دیکھیں آپ کتنا اچھا آیا ہے اور بڑے ہی یہ سافٹ اور بڑے ہی جوسی کباب بنے ہیں۔ اب ماشاءاللہ کباب فرائی ہو گئے ہیں، الحمدللہ الحمدللہ۔ یہ ہے جی ہمارے کباب کی فائنل لک۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے اچھے فرائی ہوئے ہیں۔ میں نے اس کے ساتھ سلاد بھی بنا لیا ہے اور رائتہ بھی تیار کر لیا ہے۔ یہ کباب آپ چکن سے بھی بنا سکتے ہیں، آپ مٹن سے بھی بنا سکتے ہیں، لیکن میں نے یہاں پہ بیف سے یہ شامی کباب بنائے ہیں۔ اب یقین کریں بہت ہی اچھے اور بہت ہی یہ مزے کے کباب بنتے ہیں۔ آپ ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو بھی بہت ہی پسند آئیں گے۔ ان کبابوں کو فرائی کرنے سے پہلے آپ پورے رمضان کے مہینے کے لیے سٹور کر کے بھی رکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ اب میں آپ کو توڑ کے ایک کباب دکھاتی ہوں، آپ اس کی سافٹنس چیک کریں اور اس کا ٹیکسچر دیکھیں کہ کتنا مزے کا ہمارا ریشم کی طرح یہ کباب بنا ہے۔ یقین کریں منہ میں جاتے ہی یہ گل جائے گا، اتنا نرم یہ کباب بنا ہے اور اتنا مزے کا یہ بنا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ان کو ہم فریز کیسے کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ میں نے کباب لیے ہیں جو میں نے آدھے گھنٹے کے لیے فریزر میں رکھ دیے تھے۔ اب یہ کباب ہارڈ ہو گئے ہیں۔ یہاں پہ میں نے ایک ایئر ٹائٹ ڈبہ لے لیا ہے۔ اب میں نے ایک ایک کر کے یہ سارے کباب اس ڈبے کے اندر رکھ دیے ہیں، اس کو کور کر دیں گے۔ اس کے بعد ہم اس کو فریزر میں رکھ دیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔